बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदन अचीज़ नादर हुसैन नादर बोचकोट फार्म डेरा गादी खान से। तो बेसिकल इस वक्त मैं आप दोस्तों को अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की मजबूत तरीन नस्ल की गोश्त दिखाने जा रहा हूँ। ये टोटली कितने पीस हैं और अल्हम्दुलिल्लाह दांतों में ये कैसी हैं बकरियाँ, इंशाल्लाह मैं आपको एक एक करके दिखाऊँगा। तो मेरे साथ जुड़ के रहे, वीडियो आपने मुकम्मल देखना है। वीडियो आगाज़ करने से पहले मेरी आप दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप दोस्तों ने मेरे YouTube चैनल नादर बोचकोट फार्म को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। वीडियो को ज़्यादा दिल खोल के लाइक करें, आप देखिए अपने प्यारों के साथ शेयर करें ताकि आपके दोस्त आप रिश्तेदार अल्हम्दुलिल्लाह इस वीडियो से अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे फार्म का इंतखाब कर सके। तो मेरे दोस्तों, ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। इस रिज़्क़ को रखना भी सवाब और पालना भी सवाब, हत्ता कि देखना भी सवाब अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छे मियारी सस्ते जानवर ख़रीदारी करना चाहते हो तो ईज़िली आप नादर बोचकोट फार्म का विज़िट करें। बार बार मेरी हर वीडियो में आप तक रिक्वेस्ट होती है कि आप दोस्त खुद हैं लाइव आके मेरा फार्म देखें, लाइव आके जानवर देखें, आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक ख़रीदारी करें। इंशाल्लाह हर कैटेगरी का जानवर मिलेगा रिज़्क़ के हलाल में से, चाहे गोट्स हो चाहे शीप्स हो, इसमें मेल हो या फीमेल हो। अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल से रास्ता है नादर बोचकोट फार्म मेरे दोस्तों। इसमें ज़्यादा तादाद में शेरा प्रिंट वाली और अल्हम्दुलिल्लाह ब्लैक बीतल में है, नागरा बीतल में, और टॉप क्लास बकरी अल्हम्दुलिल्लाह एक एक करके मैं आप दोस्तों को दिखाऊंगा। आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है, मेरे साथ जोड़ के रहें। नादर बोचकोट फार्म ना पहले आपको मायूस किया ना आप करेंगे। फार्म से मैंने बाहर निकाली है ताकि मैं आपको चला फिर आगे दिखा सकूँ अल्हम्दुलिल्लाह एक एक जानवर। और ये पाकिस्तान की मजबूत तरीन गोश्त कहा जाता है इसे। एक तो सर्दी गर्मी भूख प्यास बर्दाश्त करती है, और जिस शहर जिस जगह पे आप रखना चाहे अल्हम्दुलिल्लाह ये वहाँ पे पलेगी जहाँ पे आप रखोगे। चारे के हिसाब से जैसा चारा आप दोस्त डालोगे ये वो खाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आप चराई पे रखना चाहें, आप फार्म पे रखना चाहें, अल्हम्दुलिल्लाह दूध की निस्बत भी ज़बरदस्त है और दूध भी ज़्यादा देती है। बच्चे जो हैं वो साल में 2 सूए देती है, हर सूए में ये 2 3 4 बच्चे एक एक सूए में देती है, यानी कि साल की एवरेज लगाएं तकरीबन कि 6 से लेकर 8 बच्चे साल में देती है ये बकरियां मेरे दोस्तों। और दूध की निस्बत हवाने में अगर आपको चेक करें इंशाल्लाह दांतों में 2 दांत भी हैं, 4 दांत भी हैं, बाकायदा 6 से 7 बकरियां जो हैं इसमें पूरे लाट में वो 6 दांत हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह है पहले दूसरे सूए में मेरे दोस्तों एक्टिव हैं, सेहतमंद हैं, ऐब नुको से पाक हैं, बेऐब बेदाग जानवर हैं। जिस दोस्त को पाकिस्तान की मजबूत तरीन नस्ल की ये बकरियां चाहिए आप मेरे फार्म का विज़िट करें। आगे लाइव मेरा फार्म देखें, लाइव आगे जानवर देखें, आप अपनी मर्ज़ी पे चॉइस करें, अपनी हैसियत अपनी गुंजाइश के मुताबिक ख़रीदारी करें मेरे दोस्तों। प्राइस आपने सुननी है इंशाल्लाह, मैं इनका वेट वज़न भी आप तक शेयर करूँगा और इंशाल्लाह पाँव से लेकर सर की चोटी तक एक एक आप दोस्तों को दिखाऊँगा। तो मेरे दोस्तों कमेंट में आप दोस्तों ने अपनी राय देनी है कि किस कंट्री किस शहर से आप मेरी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, और मुझे भी ताकि पता चले कि मेरे फ़ैन कहाँ कहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं मेरे दोस्तों। तो आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन और एक्टिव है, सेहतमंद है, और बड़ी बात यह है कि सारों को अल्हम्दुलिल्लाह वैक्सीन भी हो चुकी है मेरे दोस्तों। अगर आपके पास हाँ जानवर हैं, जैसे कि आगे सर्दियाँ आ रही हैं, तो बेहतर है कि मेरे दोस्तों जिसके पास एक जानवर है, 2 है, घर में रखे हुए हैं, फार्म पे रखे हुए हैं, तो आप बर वक्त जो है वैक्सीन इसी मंथ के अंदर अंदर करवा लें मेरे दोस्तों। और मेरे दोस्तों मेरे जानवर सेहतमंद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मेरे फार्म पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। अगर आप दोस्त भी विज़िट करना चाहते हो तो लोकेशन जो है वो आपको गूगल मैप पे भी सर्च कर सकते हैं। वैसे मैं आप दोस्तों को अपनी ज़बान समझा देता हूँ। मेरे फार्म पे आने के लिए मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस व्यू नादर बोचकोट फार्म है। ना मैंने जेवर पहना है, ना इनको मैंने नहलाया है, ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों जो दोस्त भी अल्हम्दुलिल्लाह ख़रीदारी करना चाहता है डायरेक्ट मेरे फार्म का विज़िट करें, आपको रेस्पॉन्स मिलेगा, आपको इज़्ज़त मिलेगी और हर तरह की सहूलत भी असर होगी। पाकिस्तान जितने छोटे बड़े शहर हैं हर शहर की हर तरह की आपको लोडर गाड़ी मिलेगी और अल्हम्दुलिल्लाह हर नस्ल का जानवर मिलेगा रिज़्क़ के हलाल में से। तो मेरे दोस्तों आपने प्राइस सुननी है, बिल्कुल माकूल से दाम, मज़ा आएगा आप दोस्तों को मेरे जानवर देखने में और मेरे जानवरों की कीमत सुनने में। प्राइस इंतहाई माकूल और मुनासिब मेरे दोस्तों। जिस भाई को ये 32 बकरियां चाहिए, 32 की 32 कन्फर्म प्रेगनेंट है,
اور یہ چڑیاں وغیرہ ہوانا وغیرہ آپ خود چیک کریں میرے دوستو. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ لاجواب، ایک سے بڑھ کر ایک ہوگی. میں ایک کر کے دیکھیے پہلا سوا میں ماشاءاللہ یہ چیز دیکھیں 2.5 ماہ کی گبھن ہے. 2.5 ماہ کی گبھن بکریاں اور ڈھکی تیار بھی ہیں. بیچ میں ہوانے وغیرہ جو ہیں وہ کھلے ہوئے آپ کے سامنے الحمدللہ. جس دوست کو چاہیے ہمارے فارم کا وزٹ کریں. تو میرے دوستو پرائس بالکل معقول سے دام. جس بھائی کو یہ 32 بکریاں چاہیے فارم کے لیے الحمدللہ صرف پرچیز کے لیے چاہیے، پانڈا پرنٹ بھی آپ چیک کریں. اور بیتل جو ہیں لاجواب الحمدللہ. اور وی آئی پی بڑی بڑی بکریاں ہیں، بھوک پیاس سردی گرمی یہ برداشت کریں گی میرے دوستو. اور جہاں پہ رکھنا چاہے الحمدللہ وہاں پہ پلتی ہے، بچے بھی زیادہ دیتی ہے اور دودھ بھی زیادہ دیتی ہے. میرے پیارے دوستو جس بھائی کو چاہیے پرائس صرف معقول سے دام. جو دوست پورا سیٹ خریداری کرنا چاہتا ہے صرف 27,000 کے حساب سے، پرائس 27,000 کے حساب سے. ایسی میں الگ میں ایک بکری بھی سیل کروں، یہ دیکھیں 50-60 ہزار میں سیل ہو سکتی ہے. صرف یہ فارم پہ آپ کو شوق بھی کرایا جا رہا ہے، آپ کے ساتھ تعلق بھی جوڑا جا رہا ہے. تعلق وہ جو قائم و دائم رہے. تو میرے دوستو ہمارا کام ہے کہ آپ کو اچھا مشورہ دینا، آپ کو گائیڈ کرنا کہ سنت والا کام ہے اور نفع بخش بزنس، منافع بخش کاروبار ہے. میرے دوستو آپ کے سامنے الحمدللہ تازہ ترین مناظر دکھائے جا رہے ہیں نادر بوچ کوٹ فارم کی طرف سے. ایک سے بڑھ کر ایک الحمدللہ، پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک ہر عیب نکو سے پاک ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ کموری پٹیری نسل میں، اور اسی سینگ وغیرہ بھی آپ چیک کر سکتے کتنی ماشاءاللہ پیارے سینگ اور بالکل گول سے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بڑی عمدہ لاجواب چیزیں ہیں اور ماشاءاللہ تندرست بھی ہیں اور نئی بھی ہیں، وی آئی پی ہیں میرے دوستو. جس بھائی کو چاہیے الحمدللہ میرے دوستو سال میں 2 سوئے دیتی ہے. آپ ایوریج لگائیں کہ سالانہ آپ کو کتنے آمدنی دے سکتی ہے الحمدللہ، کتنے آپ کو نفع اور منافع پہنچا سکتی ہیں. اور یہ دیکھیے آپ کے سامنے پہلا سوا میں اس کی چڈی وغیرہ دیکھیں، ہوانا چیک کریں ماشاءاللہ. اور یہ پرنٹ دیکھیں شیرا پرنٹ میں ماشاءاللہ. پہلا سوا ہے 2.5 ماہ سے بھی اوپر جا رہی ہے، تقریباً 3 ماہ کراس کر چکی ہے. اور یہ دیکھیے میرے دوستو چرائی پہ رکھیں، فارم پہ رکھیں، پہاڑی علاقے رکھیں، میدانی علاقے میں رکھیں، برفانی علاقے رکھیں، جہاں آپ رکھو گے وہاں پہ پلیں گی. ادھر رہیں یار واپس آنے دیں. تو میرے دوستو 32 بکریاں ٹوٹل ہیں، پرائس 27,000 کے حساب سے. عمر میں میرے دوستو 2 دانت 4 دانت. اسی طرح میں نے آپ کو بتایا اس پورے لاٹ میں 5 سے 6 بکریاں ہیں جو اس وقت وہ 6 دانت ہوئی ہیں. میرے دوستو یہ آگے 8 دانت ہوں گی، پھر مکمل 8 دانت رہیں گی، پھر پورے دانت کریں گی. اور الحمدللہ ساری کی ساری ینگ ہیں اور نوجوان ہیں. میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کریں، آج دیکھیں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوست انجوائے کریں. بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئے ویڈیو بآسانی باصورت آپ دوستوں تک میری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. میرے دوستو ابھی تک بھی میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں ویڈیو کو. میرے پیارے دوستو پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں، ہر شہر کی ہر طرح کی آپ کو لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی. اور انشاءاللہ بالکل معقول دام میں نے آپ کو بتائے ہیں. جس دوست کو چاہیے آج سے آپ روانگی کریں، گھر سے نکلیں تو انشاءاللہ کل میرے پاس آ جائیں تو آپ کو اچھے جانور ملیں گے میرے دوستو. اور یہ دیکھیں الحمدللہ وی آئی پی باکمال لاجواب، رکھنا پالنا دیکھنا سانبھنا ثواب، سنت والا کام ہے الحمدللہ. جس بھائی کو چاہیے. اور یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ 60-70 kg لائف وزن، بالکل معقول اور مناسب دام. میں امید رکھتا ہوں آج کی میری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی. روکیں آگے یار، آج آپ دوستوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور ویڈیو پسند آئے تو دل کھول کے لائک شیئر کریں. اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ. نادر بوچ کوٹ فارم.